دغه پروګرام کې چې موږ نن د خلکو د آګاهۍ لپاره کوم موجود سکیمونه دي هغې آګاهۍ د حوالې سره پروګرام وکړو، هغې ته انفارمیشن ورکړه او چې کوم بینکونه موجود وو هغې خپل سکیمز وغیره چې د هغې حوالې سره عوامو سره خبره وکړه، د خلکو مسایل مو واورېدل او کوشش دی چې انشاءالله دغه مسایل حل کولو لپاره جلد از جلد چې موږ څه کوی شو هغه اقدامات واخلو. आज का प्रोग्राम बहुत अच्छा था और इस किस्म के प्रोग्राम होने चाहिए और हमें भी ऐसे प्रोग्रामों की ज़रूरत है। जो प्रोग्राम था उसके मुताबिक अगर बैंक फैसिलिटेट करे कस्टमर को, बातों से नहीं या कैमरा सेशन से नहीं, अगर वो एक्चुअली जो उन्होंने प्लानिंग बताई है तो मेरे ख्याल में ये बहुत बड़ा कारोबार उठेगा, बहुत बड़ा बिजनेस होगा, इंडस्ट्री तरक्की करेगी, डेरा इस्माइल खान की किस्मत बदल जाएगी।